मिसेज मरियम नवाज आवान सफदर, वो 12वीं खिलाड़ी के तौर पर वो आए रोज इमरान खान की शोहरत में इजाफा करने में कोई ना कोई अपना करैक्टर प्ले करती जा रही हैं। उनके लिए भी वाज़ेह पैगाम कि इस अब पार्टी डिसिप्लिन के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। हम इलेक्शन कैंपेन में जा रहे हैं, हम इसकेपी के पंजाब असेंबली में इलेक्शन कैंपेन के ऊपर जा रहे हैं। जिनको मैं टिकट दूं, मैं टिकट खुद दूंगा, इंटरव्यू खुद करूंगा, मेरिट के ऊपर टिकट दूंगा। जिनको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम सुल्तान कादर अल्ताफ एडवोकेट है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान में देखने वाले सुनने वाले नाज़रीन। ज़माना तालिब इल्मी में जब हम किसी तकरीरी मुकाबले में जाते थे तो जब हमें कायदे आज़म का टॉपिक दिया जाता था तो हम उस टॉपिक के ऊपर जब तकरीर करते थे तो अल्लामा इकबाल का एक शेर या तो उसके अवाइल में पढ़ते थे या उसके आखिर में पढ़ते थे कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदा वर पैदा। ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के लिए पढ़ा गया ये शेर हज़रत अल्लामा इकबाल ने जो उनके लिए ही फरमाया था, जिसका मतलब ये है कि हज़ारों साल नरगिस को इंतज़ार करना पड़ता है अपने दीदावर का, अपने दीदावर को देखने के लिए, अपने दीदावर को अपना दीदार करवाने के लिए। ये कायदे आज़म के लिए ये शेर पढ़ा गया। आज उसकी तशरीह मुल्क पाकिस्तान और उम्मत मुस्लिमा के बहुत अजीम रहनुमा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान के लिए मैं ये शेर इसलिए ट्रिब्यूट कर रहा हूँ कि इमरान खान ने कौम को जो सोच दी, अवाम को जो शऊर दिया, जो विजडम दिया, उसका कोई निमुल बदली नहीं है। उसने अपने एक वसी तर खिताब में ये कौम को ये पैगाम दिया कि इस वक्त पाकिस्तान के सियासी हालात क्या हैं, पाकिस्तान में इस वक्त जो मुआशी तौर पर दगरगू हालात में पहुंच गया है उसकी जिम्मेदार कौन है। और इमरान खान ने कौम को ये वाज़ेह पैगाम दिया कि रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद, रजीम चेंज के बाद जब उसको वज़ारत उज़्मा की सीट से हटाया गया तो उस वक्त पाकिस्तान के हालात क्या थे और फिर बाद अज़ां पाकिस्तान के हालात क्या बन गए। उसकी एक एक प्रेडिक्शन, एक एक पेशबीनी दुरुस्त साबित हुई। उन्होंने अपने खिताब में उस मुआशी हालात का जिक्र किया, उस रजीम चेंज ऑपरेशन के उस किरदार का जिक्र किया जिस किरदार की वजह से ये पीडीएम का टोला इस मुल्क के ऊपर काबज हुआ और इस मुल्क के ऊपर काबज होने के बाद फिर इस मुल्क में जो मुआशी तौर पर ज़बू हाली आई, गरीब पिट गया, अवाम पिट गई, किसान पिट गया, हर बंदा पिट गया, तालिब इल्म पिट गया, नौजवान नस्ल पिट गई और मिडिल क्लास लोग तो अब अपनी उस सफेद पोशी को किसी को दिखा भी नहीं सकते कि जिस हालात में इस वक्त पाकिस्तान पहुंच चुका है। उस करैक्टर का जिक्र करने के बाद फिर उसने आने वाले मुस्तकबिल की बात की कि इसका हल क्या है। उसके लिए उसने एक ही हल वो बताया, वो पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, कि पाकिस्तान में जब तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आएगा उस वक्त तक पाकिस्तान में मुआशी हालात ठीक नहीं हो सकते। और पाकिस्तान में सियासी हालात, मुआशी हालात ठीक करने के लिए आपको सबसे अहम जो बात करनी है वो ये कि आपने अपने मुल्क में रूल ऑफ लॉ की हुक्मरानी करनी है। अगर रूल ऑफ लॉ इस मुल्क में आ जाएगा तो वो बैरून मुल्क पाकिस्तानी आज हम दरबदर की ठोकरें खा रहे हैं IMF के पास, किसी अपने दोस्त मुल्क के पास, किसी दुश्मन मुल्क के पास, यहूदो निसारा के पास हम आज अपनी आप इज्जत को दाव पे लगाए हुए बैठे हैं कि कोई भी हमसे कंप्रोमाइज कर ले। अवाम पिस रही है, महंगाई इतनी ज्यादा है कि जिसका तयन करना अब मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, सियासी इस्तेहकाम के बाद सबसे पहला जो रूल ऑफ लॉ की काम करना है, उसमें जुडिशियल रिफॉर्म्स की बात उन्होंने की, उसमें पॉलिटिकल रिफॉर्म्स की बात की, उसमें पाकिस्तान के पार्लियामेंटी निजाम को रिफॉर्म करने की बात की, इदारों को रिफॉर्म्स करने की बात की और उसके साथ साथ बैरून पाकिस्तानियों को इस मुल्क का मुस्तकबिल करार दिया कि अगर हम उस 1 करोड़ बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को अगर हम ये बात यकीन दिला दें कि ये पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, पाकिस्तान एक सेफ मुल्क है, यहाँ पे रूल ऑफ लॉ है, अगर आप किसी भी किस्म की सरमायादारी यहाँ पे करें, किसी भी किस्म का बिजनेस यहाँ पे करें, किसी भी किस्म की प्रॉपर्टी यहाँ पे परचेज करें,
تو آپ کو ملک پاکستان کا قانون آپ کو تحفظ دے گا۔ یہ 1 کروڑ پاکستانیوں میں سے اگر صرف 5 لاکھ پاکستانی بھی اس پیغام کو لے گے، اس پیغام کے اوپر عمل کر گے، اور جس طرح پاکستان کی یہ عمران خان کی قیادت جو ہزاروں سال بعد پیدا ہوئی ہے، وہ اگر یہ اس کے اوپر اعتماد بھی کرتے ہیں تو 5 لاکھ کیا، میرا یہ یقین ہے کہ 5 لاکھ سے کہیں زیادہ فگر پاکستان میں آ سکتا ہے، اور ہم کسی کے آگے کشکول بھی نہیں ہلائیں گے۔ پھر اس کے بعد پولیٹیکل سٹیبلٹی کے بعد، اس فورن انویسٹمنٹ کے بعد انہوں نے سب سے زیادہ جس بات کے اوپر فوکس کیا کہ میری کسی کے ساتھ ذرا ذاتی لڑائی نہیں ہے، اگر میں یہ سیاست اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہا، اگر کسی کو میری ذات سے کوئی پرابلم ہے تو میں آج اعلان معافی کرتا ہوں۔ انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے اوپر عمل کرتے ہوئے، اس عمل کے اوپر عمل کرتے ہوئے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کیا، اس فتح مکہ کے بعد آنے کے بعد تمام اپنے دشمنان کو، تمام اپنے جو ذاتی نقصانات پہنچانے والے لوگ تھے، دین کو نقصان پہنچانے والے لوگ تھے، ان سب کے لیے اعلان معافی کیا۔ انہوں نے کہا میں ان کا ادنا سا امتی ہوں، میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس پیغام کے اوپر آج اعلان معافی کرتا ہوں جس نے میرے اوپر قاتلانہ حملہ کیا، جس نے پاکستان کو اس دگرگوں حالات کے اوپر لا کر کھڑا کر دیا۔ میں ان سب کریکٹرز کو جانتا ہوں، مگر ان سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں، لیکن اس کا مطلب کچھ پی ڈی ایم کے لوگ، وہ پی ڈی ایم کی کھلاڑی جو کہ میرے تو خیال کے مطابق، بلکہ چیئرمین عمران خان کے خیال کے مطابق وہ عمران خان کا 12th مین ہے، مسز مریم نواز آوان صفدر، وہ 12ویں کھلاڑی کے طور پر وہ آئے روز عمران خان کی شہرت میں اضافہ کرنے میں کوئی نہ کوئی اپنا کریکٹر پلے کرتی جا رہی ہیں۔ ان کے لیے بھی واضح پیغام تھا، مگر انہوں نے اس کی تشریح غلط کر دی عوام کے سامنے کہ عمران خان کمزور پڑ گیا، عمران خان نے گھٹنے ٹیک دیے، تو مریم نواز صاحبہ، عمران خان نے گھٹنے ٹیک نہیں کیے۔ عمران خان نے اس ملک پاکستان کے وسیع تر مفاد کے لیے، اس ملک پاکستان کے عظیم مستقبل کے لیے اس نے اپنی ذاتی رنجش کو قربان کر دیا، اور آخر میں اس نے اپنے سٹیک ہولڈرز کو بڑا واضح پیغام یہ دے دیا کہ اب پارٹی ڈسپلن کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا۔ ہم الیکشن کمپین میں جا رہے ہیں، ہم اس کے پی کے پنجاب اسمبلی میں الیکشن کمپین کے اوپر جا رہے ہیں، جن کو میں ٹکٹ دوں، میں ٹکٹ خود دوں گا، انٹرویو خود کروں گا، میرٹ کے اوپر ٹکٹ دوں گا۔ جن کو ٹکٹ نہ ملے ان سے گزارش ہے کہ وہ جن کو ٹکٹ ملے ان کی بھرپور طور پر سپورٹ کریں، اور جن کو ٹکٹ نہ ملے، کیونکہ ہم نے فوراً ہی بلدیاتی نظام لے آنا ہے پنجاب کے الیکشن کے فوراً بعد، تو ان کو وہاں پہ ایڈجسٹ کر دیا جائے گا۔ مگر پھر بھی وہ لوگ جو اس بات کے اوپر نہیں آئیں گے، وہ پارٹی اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کرے گی، پاکستان تحریک انصاف ان کو باہر نکال دے گی۔ تو میں اس بات کو کلوز کرتے ہوئے ضلع بہاول نگر کی عوام کو، یہ ضلع بہاول نگر کی پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو واضح یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک جھنڈے تلے جمع ہو جائیں، اپنے اندر اتحاد پیدا کریں، اتفاق پیدا کریں، اور عمران خان کے اس وسیع تر مفاد جو پاکستان کی خاطر ہے اس کے اوپر اکٹھے ہو جائیں، اور اس کے اوپر پریکٹیکلی اپنے آپ کو لانچ کریں کہ عمران خان جس کو ٹکٹ دے گا اس کے ساتھ اکٹھا ہو کر اس ملک کے وسیع تر مفاد کے میں عمران خان کو جو 2/3 3/4 میجورٹی جو نا وہ ضرور دلائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ تھینک یو ویری مچ۔